سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تعال توخي يا سيدي. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا. سيدي أمينا صادقا مصدقا هاشميا. شاكر الله طار ولك دغم يكرك طار ولك طار دبنك لا ما يقدر عن ذيك. أمينا صادقا مصدقا هاشميا. مكيا مدنيا قريشيا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رماني تقليد معك. قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد والفرقان الحميد. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أما بعد يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद मा फी इल्मिका। इखलास और मोहब्बत से रोए अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद मा फी इल्मिका सलातन व सलामन अलैका सय्यिदी या रसूल अल्लाह। अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या इमाम अल-मुत्तकीन। सदर मुहतरम व मुकर्रम इज़्ज़त मआब आली जनाब शेखुल कुरान वल हदीस हज़रत सय्यदुना हज़रत क़िबला अल्लामा मोहम्मद ताहिर साहिब दामत बरकातुहुम व फ़ुयूज़ुहुम व मेहमान ख़ुसूसी साहिब तरीक़त व रहबर शरीयत शेखुल कुरान वल हदीस इज़्ज़त मआब आली जनाब हज़रत क़िबला अल्लामा मोहम्मद सिबग़तुल्लाह साहिब दामत बरकातुहुम व फ़ुयूज़ुहुम बिरादर मुहतरम व मुकर्रम इज़्ज़त मआब आली जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना मुहिब्बुल्लाह साहिब दामत बरकातुहुम व फ़ुयूज़ुहुम बिरादर मुहतरम व मुकर्रम इज़्ज़त मआब आली जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना फ़ज़ल रबी साहिब दामत बरकातुहुम व फ़ुयूज़ुहुम। दीगर दे इलाक़े उसीदुन को पुख्तनो नंगियालो शराब शराब लरी और निज़दीना रागल द्रनो मिलमनो बिलखुसूस दे मिर्जा किली द मेरा कचौड़े दे चापेर चल उसीदुन को अल्लाह सरजमा द्वाड़ा जिहान खैस्ता का दादा किली और लाकीज नुम ज़का खलम चिदा 6 मिनट रवान दे तो दुनिया ही गोरी चाहे त महल वक़ू मालूम च मौलाना से कम दे के दा खबर कही दगे ज़वानानो ना चे दा हगे द यवी म्याश्ती राशिंदा सोच दे सरद मौलाना से महतरम पदगे हल जलू की दी ची अगा रज़ बकल राजी चे दा क़ैद जिहान महफली मिलाद दल तकी उशी नन हाँ रस अल्लाह रा वस्तला अगर से मौलाना से माल डीर मख कर आगले हो चूंकि अवल हक सासो के दो हुज़मा प्रोग्रामों से अगर रसलूर में अश्तो मख को नरा रवानी और चरबीउल अव्वल शरीफ रा नज़दीकी की मस्काता मुकम्मल पुरशिवी गनी अवल हक सासो दे माँ बने दा लाजिम च माँ आगाज दे कड़ी न करे वे दा गावन दे को नसीब नन शेवे बहरहाल जस्ता सुदे हल जल सलाम पेश को अल्लाह मुदीन दुनिया द्वारा खैस्ता का इलाहुल आलमीन दी दे महफल ख्वाग पदे तमाम इलाके बाने बिलखुसूस पदे कली बाने दे अल्लाह दे ख्वाग तकसीम के अल्लाह दे तमाम इलाके तक खैर और बरकत और रसई नन कली के उमम नामा द जुमी मन मुजबल से करे दे मा सफर उख अवल खुस्तास पर दिकली की शिकम स्वाहिब वफा शेवे दे मरहूम मोहम्मद आलम अल्लाह दे दहवी मग़फ़िरत नसीब की कब्र दे अल्लाह दे जन्नत बागी चौगर जई पासमंदगानो तदे अल्लाह सब्र जमील वर की और अगलोई मजल दे अल्लाह दे खुशहालो कर जई जमी उम्मत दा अक़ाइद व जिहान जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तदे अल्लाह बख्शिश नसीब की
د رسول الله صلی الله علیه وسلم او صاف ډیر دي د هغه د پاسه بل صفت نشي کېده کوم صفت چې الله په خپل د خپل محبوب کړي دي رب العزال د خپل محبوب رخسار یادي هغه شان مونږ نشو یادولې الله د خپل محبوب علیہ السلام زلف مبارک یادي هغه شان مونږه نشو بیانولو کما حقه الہ العالمین د خپل محبوب علیہ السلام اخلاق بیانای هغه مونږ نشو بیانولې لیکن دومره کول شو چې دومره خبره د عقاید او جهان او کچھ الله په باندې مونږه خیسته کی هغه شاعر وای کنه چې دانا چې د جانان غاړه په ګلو خیسته کیږي دانا چې د جانان غاړه په ګلو خیسته کیږي ګلونه می جانان په قتلو خیسته کیږي په دې مرزا کې لیکي او دلته د مینی او د محبت خلق اوسېږي زه د دې علماو په یو لحظه کې د خپل محبوب علیه السلام نه جدا کړي نه دي د دې رابطه 24 غنټې د خپل محبوب سره پیوست ساتلې ده په دې کې د دې علماو ډیر لوی کردار دی الله دې دا علما زموږ د سر نه کوي امین په وایي د سرور کونین تاجدار حرم اوصاف حمیده ډیر زیات دي قاضی عیاض رحمت الله تعالی علیہ شفا شریف کی فرمائی و ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها د دې آیت په ضمن کې هغه مبارک فرمایي چې کچرته تاسو د الله نعمتونو شمار کول غواړئ نو دا پشمار کی ناراضی دا پشمار کی ناراضی وچا کم نعمت پشمار کی ناراضی اگر یو ذات با برکات جناب محمد رسول اللہ دے سرور کونین تاجدار حرم دا د تمام انعامات سردار دے دا د تمام انعامات اصل دے دا تمام انعامات عقید و جہان فرمائی انما انا قاسم واللہ یعطی عقید و جہان فرمائی چې څومره خیر په دې کائنات کې تقسیمی کی او دا د علم په باب کې نو د علم د لوی دولت په دنیا کې بل نشتا رب فرمای دا خیر اول زما دربار ته راځي رب مال را کوي او بیا ز په خلکو تقسیموما عقید و جهان فرمای بیا ز په خلکو تقسیمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمتا للعالمین نے اللہ رب العالمین نے الہ العالمین چی دا محبوب دی عالمین ترالی گلو ندل با دمر خیر ورکی دے با دمر خیر سر دی عالمین ترالی گی چې د دا خیر په عالمینو تقسیمیږي د ذات با برکات به د خیر نه دومره ډکوي د دوی مبارک ذات به د الله د رحمت نه دومره ډکوي یعنی دار حرم ذات اقدس به د الله په نعمتونو او د الہ العالمین جل جلالو پر رحمتونو باندې دومره معمور وی چې د دنه به تمام عالمینو ته خیر تقسیمیږي عالمینو ته به د دوی د ذات نه رحمت تقسیمیږي
यो खुदा दस शख्सियत पर कार दे की चिदे बद आलमीनो पजब पुई की माना सा दे बद मलाइको पजब पुई की दे बद इंसानानो पजब पुई की दे बद पेरियानो पजब पुई की दे बद जनावरो पजब पुई की द्वि मुबारक बद कानो पखबरो पुई की जुबान कोई निशी जनावरों तबियात द्वि मुबारक को दर्जात ना अगर खैर न मिलावेगी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जात बाबरकात दे बद हर शाह पर जुबान बांधी पुईगी बल पर आलमीन के इंसान तचे द कमी से खबरी जरूरत रागले दे लकयो इंसान त दर्द और रसीदो रसूलुल्लाह मुबारक बद हर दर्द न पार दवावी रसूलुल्लाह मुबारक जात बाबरकात बद हर तकलीफ न पार राहत हुई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जात बाबरकात से दा बदा अरे मसले हल हुई वली रहमतल लिल आलमीन दे तासु गो रही रहमतल लिल आलमीन सिफत दादी चे द औरेदो तो बद चा औरेद न रसीगी द औरेदो तो बद दी मुबारक औरेदो तो बद चा औरेद न रसीगी ख्वा का गल्ली भी औ कनिज भी रसूलुल्लाह मुबारक बहागा आवाज औरी लका कुरान करीम पदे बाने गवाने सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त हवा बाने रवान दे कुरान करीम पदी गवाने यो में गेल गया दे कौम तकरीर कही या अय्युहन नमल दुखुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलैमान ला यहतिमन्नकुम सुलैमान व जुनूदुहु व हुम ला यशउरून फतबस्सम ज़ाहिकन मिन क़ौलिहा सुलेमान अलैहिस्सलाम पर मिलन की दमी की आवाज हो रही द्री मिल की दमी की आवाज दमाल खो बयारस तो खपकेगे ना हाँ संग शगली दासी बरस तो ब्याज गलेशन ब्या बतासो शेख वही जबस्त नवे दासी दकना खबर खो दवा द नंबर तक उस्ताद को न कोई तुझे मलक का खबर संग तासो मारे जवाब न रखा कोई मालिक मशगूल साथी चीजों खुशाले गम सुलेमान अलैहिस्सलाम पसू मिल की आवाज औरी दा पैगंबरी वगुन दी गुलनो सरवर कौन है द मदीनी मुनव्वरी जानान फरमाई पावल आसमान द फरिश्तों तुमरा हुजूम दे पावल आसमान फरिश्ते डेरे वलाड़ी दी द ढेर बोझो द वजना द आसमान कल कल फरियाद कई ये निकल चारे कई आसमान कल कल फरियाद कई
आका मौला फरमाई द आसमान दग फरियाज और आसमान दग फरियाज औरम सुलेमान अलैहिस्सलाम द्रीमी लगे आवाज औरी दा अल्लाह महबूब 500 कालों पर मसल आवाज औरी दा इब्न माजा हदीस मुबारक दे द मदीने मुनव्वरी जानान फरमाई इन्नी अरा मा ला तराउना व अस्मउ मा ला तस्मऊन। मदीने मुनव्वरी जाना फरमाई जिस औरम तासुनौरई आका मौला फरमाई जिस औरम तासुनौरई जिस विनम तासुनवी नहीं न मालूम दाशवा चिदान बिचदे दाद आलमीन दबार रहमत रे आलमीन की जिसम सलवी दा अल्लाह महबूब अल्लाह खबरई द मदीने मुनव्वरे जानान जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह अपने दिल कई रब्बुल अज़ाल फरमाई वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। इंसान तो दो बूझ रुश्त के निश्ता आ दो ओबो मख के पकार दे के इंसान मख के पकार दे आवाज राना गए इंसान दे पैदा को उबनी बिया बसर सके मख के ओबा पकार दीजी मख कैसे शे पकार दे ओबा पकार दी इंसान दबार ओबू जरूरत पे अल्लाह उड़ान दे ओबा पैदा की द हवा जरूरत दे अल्लाह हवा मख के पैदा कर द और जरूरत दे अल्लाह मख के और पैदा कर इंसान रुस्त पैदा शवे दे संगच इंसान दबार कम सी जरूरत हो अल्लाह उड़ाने ओब पैदा कर ली और पैदा कर हवाए पैदा करला दगरंश अल्लाह रज़ुल जलाल दा कायनात पैदा कोलो आलमीन पैदा कोलो द आलमीन इब्तिदा द मकीन व ज़मीन नदशिवी द आलमीन इब्तिदा द मकीन व ज़मीन नदशिवी द आलमीन इब्तिदा द कमज़े नकीगी जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द मदीने मुनव्वरे द जानान दरबार ता हाजिरी की इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमहुल्लाह अल खसाइसुल कुबरा बाने इमामुल मुहद्दिसीन दखबल दौर सैयदुना शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमहुल्लाह दखबल वहद हदीस लो इमाम अल्लामा अब्दुल बाकी ज़रदारी रहमहुल्लाह द मवाहिबुल दुनिया का हवाला बानी सहाबी द मदीने मुनव्वरी द जाना दरबार लगा गे या रसूल अल्लाह अल्लाह रज़ुल जलाल द तमाम अशियाओ नौड़ान सो पैदा करी दी द मदीने मुनव्वरे जानान फरमाइल या जाबिर इन्नल्लाह तआला खलक़ क़ब्ल अल अशिया
नूर नबीक मिन नूरिही फजअल ज़ालिका नूर यदूर बिल कुदरति हैज़ु शाअ अल्लाह। लम यकुन फी ज़ालिकल वक़्ति लौहुन वला कलमुन वला शम्सुन वला कमरुन। साददी महबूब पैगंबर नूर पैदा करे रे। लम यकुन फी ज़ालिकल वक़्ति लौहुन वला कलमुन, हाँ टेम की न लौहो न कलमो, वला शम्सुन वला कमर, न नूरो न सुगमयवा, वला जिन्नुन वला इंस, न इंसानो न पेरो, वला जन्नतु वला नार। न जन्नतु न दोज़खो। अजे पे मजा मजा दरे दरे सलो सलो पासे की खबर अखलासी की खा सही था करना। सुभान खैर नज़ीर परवाह न कई दस तेरे पदिला रज़म राज़म दागे खातिर रब्बानी करान दे और आधे गुलुनु औरई कज़म उलुक दनेट पली को खत्म करना खलको बोली खलक दगा शान कीनी लग यूट्यूब बान पर फेसबुक लोगों को रिश्ता खलक संग कीनी में फलते च खलक को रही चस्तर के दिरानाशी सरवारी कौन द मदीनी मुनव्वरी जानान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नबल तपूस की मता वजबत लकन नबुव्वह महबूब अस्ताद दबार नबुवत कल वाजिब शवेरे। सरवर कौनैन मदीनी मुनव्वरी जानान फरमाइल कुन्तु नबिय्यन व आदम बैनल माइ वत्तीन। ज़क़ रहमान बाबा फरमाई सूरत की आखिरी ने पैदा शवे पमाना के अव्वली ने तर हर नूरहलद मोहम्मद पे जहाल की छिपुई नोदा अदम ओदा हवा दमदीनी मुनव्वरी जानान हागटे न अल्लाह रहमत वाले गले दमदीनी मुनव्वरी न जानान ज़ातम रहमत ते दमदीनी मुनव्वरी न जानान ज़िक्रम रहमत ते दमदीनी मुनव्वरी न जानान अखलाकम रहमत ते दमदीनी मुनव्वरी न जानान मोजिज़ातम रहमत ते ओ गोरे किलनो चिद मदीनी मुनव्वरी द जानान द जिंदगी पकम अड़हबान नजर वरवाचे हम दासिफत पर नजर राविच रहमतल लिल आलमीन दे। अरब तारीख हो रही अरब तारीख हो रही मक्का मुअज़्ज़मा ठीक है जी। अल्लाह मुझे बार बार नसीब की खैस्ता ज़ेर है जी तोले अरमान ला रही आवाज राना है तोले अरमान ला रही पदगा मक्का मुअज़्ज़मा की प बैतुल्लाह शरीफ के दनना और बाहर प हरम शरीफ के 300 पे तो खुदायान पदगे माहौल के प्रातु नंबर 1
नंबर 2, कुरान करीम पदी गवाह दे कि बाज़ खल्को पके खपली लुणा ज्वंदई खखवले, बाज़ खल्को पके खपली लुणा ज्वंदई खखवले। नंबर 3, द चा बचे मेरा मोर कुंड शवा और मेरा ने जुए बे ज़ल्मे नखपल मोर बे पदी का खस्ता सदो सदो दुश्मने रवाने वे खलक दयो बल विनो तत्गे नास्तो द इलाहुल आलमीन मारिफत कमो द अल्लाह पकोर के बैतुल्लाह शरीफ के द बैतुल्लाह शरीफ पलमन के कोर द अल्लाह खलक बुतानो तनस्कोर प्रातो अल्लाह रज़ुल जलाल जल्ल जलालहू दाओ मुख्तल छिप माहौल किरणा पैदाशी हर मोर प्लाख पलौलाद पीजनी दलुर मोहब्बत पीजनी दलुर कदर पीजनी हर बचे पलमूर पीजनी काबतुल्लाह शरीफ दबुतानो नबाक्षी इंसान द इंसानियत सराशनाशी द कुफर तोर त्यारी उर्गिशीद इस्लाम रणा राशी अल्लाह रज़ुल जलाल दगे माहौल बदले दो पारा द हिजाज बसर जमीन बाने द मके मौज़मी पखिस्ताखार की द बनु हाशम पखानदान के द कुरैश कबीला की द अब्दुल मुत्तलिब से पकोर नहीं की द अब्दुल्ला से दो चार देवारई की द आमिनी अबई पखीग की 20 अप्रैल 571 ईस्वी बाली दरबियुल अव्वल 12 मने तवा आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई जमाद कोर पर दरवाज़े की आवाज चलो जचे दरवाज़ी तरानिल की शुमा जिब्रील अलैहिस्सलाम पर दरवाज़े के वलार दे अचानक जमीनी आवाज आ गए से जमाद अगलम लगता जशी करना जिब्रील अलैहिस्सलाम रागले दा आमीनी भाई दरवाज़ा की बला दे पखपली मर्ज़ी रागले का अल्लाह राले गले आवाज रा नगे दा अल्लाह पर मर्ज़ी रागले आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई द जिब्रील अलैहिस्सलाम पलास की यो कंडोलो यो जामू हगद शरबत नडको आगा शरबत द पयो नजियास पिनो द मुश्क अंबर व नजियात खुशबूदारो द शहद व नजियात खूगो जिब्रील अलैहिस्सलाम दा जाम माल रात आमिनी बीबी दीन सू गुटुना आखला मावे दागी न गुटुना आखस्तला जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा दरवाज़े की आवाज को नंदा अल्लाह महबूब दी तूर तरान दे आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई ज़दन कमरी तलाणमा मासर सलोर ज़नान नूरिन मलगरश्वी मिलमने रागलिनी माद यवीन तपोसक
चित सो की हगे फरमाइल हवा बीबी माँ वह मिला में तपोस कत सो के हगे फरमाइल सारा बीबी माँ वह मिला में तपोस कत सो की वे फरमाइल मरियम बीबी माँ सलोर मीना में तपोस कत सो की वे फरमाइल आसिया बीबी माँ नंद मदीने मनोवरी द जाना दी दल रागलियो आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई दासमान दा जानिबा यो परदरा ख्वरश वला शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमहुल्लाह फरमाई चिदा आमिनी बिबिदा अल्फाजी चिदा मा पर कमर के दनन दमार गाल से नवाल वतल दमा पर कमर के दनन दमार गाल से नवाल वतल बहर दको नगिर चापीरत रजारी आवाज आदमाविल जोड़े द असुन काबिली थी पदे के ना गहाना यो दमदमा पगी का किरणाश्वला दन ब्यानो इमाम पैदाशलो यो जुल्बिया सुभान अल्लाह नासे महबूब पैदाश चिपल कुन खुशाली नजार सर रौड़ली लगे खिलास सुभान अल्लाह नासे अजीम इंसान लागे उस बद मजलूम पसर बादिलास की खुदेशी उस बद कुंडे रंडे खबर वाकस देशी उस बहकदार हक मिलवशी उस बखलक अल्लाह रब्बुल जलाल सराश नाशी आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई जे सरवर कौनेल में बगीग की पैदा शुरू रणा ख्वरश्व जी रणा ख्वरश्वा आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई वी मां द शाम महल्लात द शाम द बादशाह महल्लात आमिना भाई फरमाई दामाद मक्की मुअज्जमीन बोली दल आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई अल्लाह दी मंगोता सो टोल द आमिनी अबैन लुगे की अमीन प्यो आए अल्लाह दी मंगोता सो टोल द आमिनी अबैन लुगे की अल्लाह दी मंगोता सो टोल द हुजूर द खानदान लुगे की उआए पकाइनात के प मखदस मक्का बांधी द हुजूर द खानदान न लोए खानदान बलशदे जिद बनु हाशिम खानदान दे ज़कजी पदगे खानदान की पज़ुर्गुन पलकुन अंबिया पैदा शिरी लेकिन खिलास सुभान अल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम चिकम दे दाम द मदीनी मुनव्वरी दे जाना निकले खुदा बन इस्माइल की पहला शेवे और द दिन दौड़ानी चिकम पैगंबरानी दा टोल बन इस्राइल जी अगर इसहाक अलैहिस्सलाम औलाद दे और रसूलुल्लाह मुबारक दे इस्माइल अलैहिस्सलाम औलाद की और दादवाड़ा ब्याद इब्राहिम अलैहिस्सलाम बच्ची दी द हुजूर खानदान लोई खानदान दे ठीक न दे जी आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाई यौदम दी रणा पसी ज़मान नजर लाड़ दो माद शाम महल्लात पुलिदल चिकल में नजर रावा पशुलो और माखपली गीत दा उगतल नुत मदीनी मनोवरी जाना दमाद गीत न कुशवेरिया और जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह अवल निष्पादी अल्लाह हुजूर के पसज दबाने प्रोते
अल्लाह अकबर। लोम्बाई रसूलुल्लाह मुबारक सजदा लगई, जन्नती लिबास पगाड़ दे, रसूलुल्लाह मुबारक पर सजदा की दे, दरवाजा उठा केदा, आमीना रजी अल्लाह ताला अन्हा दरवाजे लड़ा दी, सो की वैलुरिज़ सरिमा अब्दुल मुत्तलिब माँ बशैज़नुल बहरम शरीफ की बलाड़ुमा माँ काबतुल्लाह तकतल नागहान काबतुल्लाह हरकत के रागे और मकाम इब्राहिम तक सजदा पाने प्रेवतलो लुरिदल तखसुक बिल मरागले नरे द खानदान मशर का अंदाज लगी द कोर दनन हालात मालूमी आमिने रागले मादल तखसुक रागली नदी आमिना बई वत फरमाई सरा बाबा अल्लाह दलन वसे दर करे रे बाबा संग खबर शुई बचे मानन काबतुल्लाह पसजद पांजोली दलो आमिना बई वत फरमाई ता काबतुल्लाह पसजद ली दले मानन पकम रखी रसूलुल्लाह पसजदली दले हक गुलिश मिलांदर शर्मीगी हाग हुस्न खूबांदर शर्मीगी शिदन आज़ खंदान राशि फसलो लबू जन्नतन गिरबान अंदर नशर्मीगी ज़देज़ार शमा ज़देज़ार शमद दूर सुर्ग यारा कि दस्तुर को खाबंदा अंदर नशर्मीगी शिद ज़ुल्फ़ी खिद ज़ुल्फ़ी खिद ज़ुल्फ़ी खिद ज़ुल्फ़े खिद ज़ुल्फ़ी खिद ज़ुल्फ़ी खिद ज़ुल्फ़ी खिद ज़ुल्फ़ी खिद ज़ुल्फ़ी खिद ज़ुल्फ़ी बलगल उला बिकमाली कशफत दुजा बिजमालिही सुन्नत जमीय खिसालिही सयलु अलैहि व आलिही खिद ज़ुल्फ़ी बजबिल कल फरीशी हम खरीद किलहान दर नशर्मीगी ज़देज़ार शमा ज़देज़ार शमद दूर सुर्ग यारा छे दस्तुर्ग खाबंदान दर नशर्मीगी माविज़देज़ार शमद दूर सुर्ग यारा दगयो साहिब सुभान अल्लाह ताज़ु शीशा की खबर सुर्ग तखयार दे उमरे ज़देज़ार शमद दूर सुर्ग यारा कि दस्तुर्ग खावंदान दर नशर्मीगी ऐसा हुस्न हुकाइन दर कलाम दे मलाइक जिन विरसान दर नशर्मीगी पंजाबा पंजामद फकीर हग बादशाही कि दसम के बादशाहान दर नशर्मीगी
چې بسر دې دا ختم نبوت کړلو د زړه سره ګور سلام در شرمېږي وړا जब जिसका सनासिबत द हसीन सी जुबान दिल नशरमीगी लड़त्यार रणा सवारागे लड़त्यार रणा सवारागे दुनिया तबाक रसूलुल्लाह रागे दुनिया तबाक लड़त्यार रणा सवारागे लड़त्यार दुनिया तबाक रसूलुल्लाह रागे दुनिया दम की खारता तशम बारकया दम की खारता तशम बारका तादाद गुलो शहीद शारागे तादाद गुलो शहीद शारागे दुनिया नन पर चगो चगो आवाज कवे द मिर्दा कली दा दीवानु नन पजान गवा के और दा ला द को दा दीवानु न पजान गवा के लाड़त्यार रणा सवारा गे लाड़त्यार माशाअल्लाह शैतान खौरी दी अंबार शिप सरा बोलो है शुक्र दे शैतान खौरी दी अंबार शिप सरा शैतान खौरी दी अंबार शिप सरा शैतान खौरी दी अंबार शिप सरा उज़मकीन मुस्तफा रागे उज़मकीन मुस्तफा रागे लड़त्यार रणा सवारागे लड़त्यार दुनिया तबाक रसूलुल्लाह आमिनी बीच बख्त बिलना आमिनी बीच बख्त बिलना गुलजे पकोर दा अब्दुल्लाह रागे गुलजे पकोर दा अब्दुल्लाह रागे दुनिया लाड़त्यार रणा सवारागे लाड़त्यार दुनिया तपाक रसूलुल्लाह रागे दुनिया पुराए निस्वाद अरमानुल दुनिया पुराए निस्वाद अरमानुल दुनिया पुरदिश्वा अरमानुल दुनिया बखाई जमात यार नबी खबर सूक का खबर शिपरी मलक दी दगदर सूक खजवाए दयार पर मगद जा नजर शी और का दी बल मखवता नजर सोका ददीदना दीदन ताकत हिंसा सर निष्ठा
वो आफ्ताब कते निशी भरा बरसों का हमरा नुंदाश खयो अरबान दी मगदा चिदयार पगम की निशी कलंदर सूख शिबिल दुले बदनिया बिनी अशनाई क्राय नरहमान पशान बदवी बाहुनर सोक लाड़त्यार रणा सवारा गे लाड़त्यार दुनिया तपा कर रसूलुल्लाह रागे लाड़त्यार रणा सवारा गे लाड़त्यार पूरा दिशवादा अरमानुल दुनिया पूरा दिशवादा अरमानुल दुनिया बिलाल पासीगा आकार आगे बिलाल पासीगा आकार आगे दुनिया तबाक रसूलुल्लाह रागे दुनिया तपाक रसूलुल्लाह रागे दुनिया है लतीफुल्लाह दस्तूर को गर्द रिका लतीफुल्लाह दस्तूर को गर्द रिका रज़्द क़यामत दा अशना प्यार आगे रज़्द क़यामत दा अशना प्यार आगे दुनिया तबाक रसूलुल्लाह योज़ल पे होए दुनिया होए अशकानो छिद चापरात लो बाने दलुड़ जुंदी खखवल खत्म शुल द चापरात लो बांदी ची बुत परस्ती खत्म शुला द काबे हरम द बुतानो न पाक शुलो दुश्मनान द योबल रुनशवल द योबल नजारे दिल कुर्बाने दिल उस बसूक ज्वंदई लुना खकीन की उस बैतुल्लाह शरीफ की सोकुत तंदे न लगई उस बखलक द योबल सर नफरत उनकी मोहब्बत बामशी होए दशा परात लो बाने चे दुमर लोय खुशाली जोड़ शेवेदा नंदा मिर्जा कड़ी बजुमात बाने चरागा लगी दिलीरी दादा कब सहर याद ना रखी दादा आगे सहर याद दे पक्कम सहर चे दन बयान इमाम तशरीफ रोड़ ले दे दादा गे खुशाली दा तासो खुशाले का खफे रसूलुल्लाह मुबारक पर पैदाइश अल्लाह खुशाल दे सोलवे खुशाल ले मलाइका इंसानान पेरियान जनावर बूटी कहानी सो खफो शैतान ने खुदे कोर रान की खबर कोई के दाखला कोई करना इखबल प्रदे पके मालूम शी ए रहमाना दादर सड़ी तो खते के चे कल कल द गमुनु बारान खदे पमा दे खलो गमरा वलिना रहमान बाबा गरीब खबरम न दे इखबल प्रदे पके मालूम शी ए रहमाना कल कल द गमुनु दा रहमान बाबा शेर देना असल दा चा जोड़ करे दे आदम जो पगनो के सो जो शेर जू की बस रहमान बाबा पसी वरूली जरा तो खबर हो कम जेम द गमुन बारान न देखो पर रबीउल अव्वल की द मिलादुन बारान खदे पदी की खपलो प्रदे मालूमीगी पदी की खपलो प्रदे मालूमीगी तो गमुन के द माता खुदे न खाई
د سرور کونین په میلاد شریف کې خپل او پر دې معلومیږي. او رښتیا وایي تاسو علاقه کې چې چا ډېره موده پس بچی پیدا شي هغه دوستان خوشحالي کو دشمنان خوشحالي. आवाज رانغه د چا چې داغه کور سره دوستانه او داغه کور سره حتی تعلق وي هغه پاغه نوجوان خوشحالي او چا چې داغه کور سره خفګانی وي دا پکې د کوم نه راغلي دي دا خو دشمن دی کنه خپه دی کنه. نو رښتیا وایي دا کم خلک چې ربیع الاول شریف کې د سرور کونین میلاد شریف کوي د دې تعلق د آمینی ابي د کور سره دی د دې نسبت د عقاید جهان د کورنۍ سره دی دا د هغې درشلې او د هغې کور په وجه باندې دی خوشحالي کوي. رښتیا وایي کوئی دومره خو به پوهېږئ چې رسول الله مبارک نه وی قرآن به و آواز رانغی لیلۃ القدر به و رمضان شریف به و د دین اسلام خواږه به و نه به و. ما او تا ته کنن رمضان شریف ملو دی ما او تا ته کنن قرآن ملو دی ما او تا ته که لیلۃ القدر ملو دی دا د سرور کونین په خیرات کې ملو شوي دي دا د سرور کونین د راتلو سره دا خوشحالي راغلي دي د چا په وجه چې ماته لیلۃ القدر ملو شوی دی د چا په وجه چې ماته رمضان شریف ملو شوی دی ستانه ډېر وړاندې خلکو ستا کمال نه دی دا د رحمت للعالمین کمال دی دا د رحمت للعالمین وجه ده چې د هغه د رحمت دومره خور شه چې خلکو کې درد او احساس پیدا کړي. لیلۃ القدر متوجه نه مت متوجه شي لیلۃ القدر مت متوجه تاسو د زرو میاشتو د عبادت نه غوره دی ولی په دغه شپه باندې د لوح محفوظ د قرآن اول اسمان د دنیا ته راغلی هغه شپه د زرو میاشتو نه غوره ده زمن لیلۃ القدر دا هغه سحر نه قربان شه په کوم سحر چې د نبیانو امام د مور غیږ ته راغلی دی مونږ د عقاید جهان هغه ورځ دنیا ته دراتلو رب العزت فرمایي قل هو حبیب زما بفضل الله د الله په فضل باندې ها رښتیا وایي تاره چې خدای مال درکړي ته د الله فضل دی وی کنه وی چې جیدات درکړي څه وی چې زوی درکړي اواز رانغی چې ګاډی لارې موټر درکړي رښتیا وایي د حضور نه لوی فضل به کم یو وي د سرور کونین نه لوی فضل کم یو دی قرآن کریم نه لوی فضل کم یو دی د الله په فضل باندې چې مراد نه قرآن مجید دی وبرحمته او د الله پر رحمت باندې چې مراد نه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی فبذلک فلیفرحوا بس په دې دواړو دي خوشحالي وشي رب العزت فرمایي په دې دواړو دي خوشحالي وشي په قرآن او په صاحب قرآن دي سوشي خوشحالي وشي. بعض خلک سوي هو یاره په دې ورځ باندې خو رسول الله مبارک دنیا نه تلم دی ټیک نه ده وای کنه وای چې تاسو د دنیا ته دراتلو ورځ هغه یاد تازه کوئ نو په دې ورځ باندې خو رسول الله مبارک دنیا نه تلم دی داغه مرګ د نهیر دی موږ یو نه موږ د سرور کونین د حیات النبی قائل یو چې رسول الله مبارک ژوندې د په خپل قبر کې پاتې شو د دنیا نه د پرده کېدو خبره نو په شریعت کې د درې ورځو نه زیات غم شته اواز رانغی د څوار نه سوه کاله پس ماته وی چې هغه غم یاد کا
تاسو چې ته کال 10 کال پس د بابا غم د پاره کټ راغس دي چې راشي چې دوا وکړو خو چې درونه دې تیر څنګه برکت نشو کنه یار دې سوال سوا کال پس موږ ته دا خبره کو دا سې کارو کوي چې دا د خوشحالي کار مونږ ته پرې دی دا د غم کار تاسو سنبال کوي موږ دنیا خو خوشحالي کوو لکه خلاص سبحان الله موږ د سرور کونین په ذات باندې خوشحالي کوو او د سرور کونین په ذات ستاسو وی چې پیدا شي غلوي دا کوي چې لوی شي شرابي وي زناکار وي پردی زمکی نشي پردی لاري وهي غلوي قطع طریق وي ساچ دغه بچي پیدا شي پاغه خوشحالي کې د سرور کون چې په پیدائش خوشحالي کې نو حق د سرور کونین جوړيږي حق د سرور کونین جوړيږي چې پاکه د جهان خوشحالي شي لنډه خبره دادا ویره د سنیان چې دا کم په میلاد النبی کوي وای کوم صحابي میلاد النبی کړي دي تو کوم صحابي منع کړي دي اواز را نه کوم صحابي منع کړي دي د کوم سیز منع چې راغلی دا اب من قرآن کې او چې د کوم سیز منع په قرآن کې نه راغلی هغه جایز وي اوس په قرآن کریم کې رب العزت په موږ تاسو باندې بعضی زنانه حرام کړی دا کې سره نکاح نه کیږي د چې دا کوم نه کیږي دا غي ذکر کړي چې کوم کیږي دا غي ذکر کړي نه کیږي اواز را نه چې کوم نه کیږي دا غي ذکر شوی دی ما در قرآن په آیاتونو کې وایي چې د سرور کونین پر راتلو به خوشحالي نه کوي یا وشوا بل دا خبره ده چې کوم سیل پیغمبر په وخت کې نو د صحابه په وخت کې نو بس دا بدعت دی او دا حرام دی وای امام بخاری رحمت الله علیه په شان شخصیت په پیدا شي داغه نرسته په پیدا شي اواز نه غي تابعی ہے کنا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ مسعود جی مولانا سے تابعی دیر رستو دے متوجہ ہے یعنی صحابیم نہ دے تابعیم نہ دے او تبع تابعین نه دي ٹھیک ده جی دا درې زمانه شي د حضور زمانہ خیر القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم د دین درې قرن مراد دي یا 200 کال کې والا یا د درې زمانه والا صحابه تابعین او تبع تابعین او امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ غیر رستو دي دما په خبره بیان پونه شوي اوس هغه بخاری شریف لیکلی دی او په کومه طریقې لیکلی جی علما ناس دي امام بخاری رحمت الله تعالی علیه بچ کل حدیث مبارک د سرور کو لیکلو اول به علمل غسل به وکړلو یا به برکات نفل وکړل اول به علمل आवाज را نه غي بیا به برکات نفل وکړل پدغه حواله باندې پدغه طریقه چې بخاری شریف لیکلی شپاړس کال کې امام بخاری دا کتاب لیکلی هر حدیث تلمل او هر حدیث تا دا کار کوم صحابي کړی دی आवाज را نه غي आवाज را نه غي یوم نه دی کړی دا کار خو نه صحابي کړی دی حدیث تلمبل او بیا 2 رکعات نفل مس کول او نه په حدیث مبارک کې راغلی چې عقاید جهان امر کړی چې دا کار وکوي نو امام بخاری چې دا کم کتاب لیکل کړي دی دا په کومه طریقې لیکل کړي دا خو د صحابه په وخت کې نه دي شوي نو چې دا صحابه په وخت کې کم کار نه دي شوی هغه بدعت دی هغه حرام دی او دا کار د بدعتیانو دی
د تدا سے کارو کا چې امام بخاری سے بیا ډېر غټ بدعت کړي دي چې صحابي او کار نه کړي تابعی او کار نه کړي تبع تابعی او کار نه کړي واغې کوي نو دا سے کارو کا چې دا امام بخاری زمونږ د تزان له بل امام بخاری را پیدا کا دا زمونږ دی د دې ځان لغم کی او هاي او چې خبره شي امام بخاری او امام بخاری پیژنې نه هغه خو ستا په نسبت بدعتي دی هغه کار کړي چې صحابو نه دی کړي زمونږ په نسبت باندې خو زمونږ امام دی زمونږ د سرونو تاج دی احادیث ډېر لوی خدمت کړي دي نو دغه امام بخاری زمونږ دی ښا دا نو خلک د ځان بل امام بخاری را پیدا کی زه خو په دې حیران یم چې زه تاسو ته ګل ښایسته دی د تاسو به چې ښایسته دی که نه ته چې ما ته کتاب وښایه ته راته ووایه ګل ښایسته دی आवाज رانغی ور را باز بکی غلی فی ما ته کتاب وښایه ګل ښایسته دی ته وایې بېشکه خو تپوس د بوران وکړه سبحان الله وایه زم د نبیانو امام خسته دی اوس تپوس کول دلیل پیدا کول دا د ابو جهل کار دی دا د ابي لهب کار دی دا د عتبه او د شیبه کار دی تک د عقاید و جهان د حسن تپوس کې یا صدیق اکبر نو کو یا د بلال نو کا د صحابو نو کو د بلال نو کو چې څوک په حضور مین دي غلط تپوس وکړه زمین پا دی دور کے چه دا سرور کونین دا حسن تپوس کے دا قید و جہان تپوس کے دا اہل سنت و جماعت میں ہوکا چه یار سمر خیستے دے اللہ جل جلالہ دی ستاسو دا اخلاص ستاسو دا محبت ستاسو دا سعی ستاسو دا کوشش دا دی اللہ قبول و منظور کی امین پہ باندھے ہوا ہے یہ ملکو یو ناز شریف ہوختے دیں اگا ناز شریف وین کا خیری او نور ما تا رخصت تے زکر تا پا مجلس بھئیگم ورکوٹم پا مخ ملاوی اختنو را گلی کہ دارا گیرہ مسپی نشوا نظر مجلس بانے بھئیگم چی دا مجلس اس ما رخصت ہے چیز دا مولی سے پا پکیگم مونگا پختانیو او دا ممبر نا خودی نشو را کتوزولے اللہ دی مونگو تاسو نیکان کی د مرزا کلی ډیر درانه خلق دی ډیر د مینې او د محبت خلق دی خدای دې دا کلی آباد العالمین وایي الله الله وایا بندا الله الله وایا الله الله ذکر درد هر دمه کوا د زړه زنګ دی پری بیا دسترگ نمیزی والپسینم رسول اللہ دسترگ نمیزی والپسینم رسول اللہ زما کلہی جسنا حرم رسول اللہ دسترگ نمیزی والپسینم رسول اللہ دسترگ چه د شاه محبوب دغه بوای دسترګو نامیزي ور پسین زما کل هیری کستا حرم رسول الله دسترګو نامیزي ور پسین رسول الله دسترګو نامیزي ور پسین رسول الله روزا مطهر دی زما سترګو کی غړیږي لسکلی مناری می دهرن کلهیریږي
पगम्बद हिजरात रहमत नारवरीगी पगम्बद हिजरात रहमत नारवरीगी पगम्बद हिजरात रहमत नारवरीगी तो त्यान द मोहब्बत दिद जंगलो खाकी चलेगे को उशी वक उशी दुई दस्ता नजर करम रसूलुल्लाह दस्तूर जीवर बसी आवाज मोहब्बत रानवे दस्तूर गुलामी जीवर बसी जमा कल ही गिस्तारम रसूलुल्लाह दस्तूर और दिल खुल की इबादत मुकद्दसात मिलावीगी दिल खुल की इबादत मुकद्दसात मिलावीगी यो मुस्तासुद मखाफ पनजो जरक बिलीगे पगम्बद हिजरात रहमत नारवरीगी वदार दारशनस्ता हरम ग्रान में कसम रसूलुल्लाह दस्तूरगुना जमा कल ही किस्ता हरम रसूलुल्लाह दस्तूरगुना रोजा मुतहर दीज मस्तुर्ग की गड़ीगे लश्करी मुनारे में दहरम कल हीरीगिए तो ध्यान द मोहब्बत दिद जंगलू ख्वाकी चलेगी दहर आशिक दन खमेगी मरहम रसूलुल्लाह दस्तूरगुनाह दस्तूरगुनाह जीवर पसीनम रसूलुल्लाह जड़गे में हवा गिर शुदर नदी सारीगी जड़गे में हवा गिर शुदर नदी सारीगी पगम्बद हिजरात रहमत नारवरीगी जड़गे में हवा गिर शुदर नदी सारीगी जलाड़ महाजम तदे जमान पदकीगी और ख्वाही माँ पदी चितल दिता सरोसीगी सादरता तो यौजल प्यारा जम रसूलुल्लाह दस्तूरगुनाह अल्लाह दस्तूरगुनाह जीवर पसीनम रसूलुल्लाह दस्तूरगुनाह जीवर पसीनम रसूलुल्लाह दुरूद शरीफ है अल्लाहुम्मा सल्ली अलैहि دا ناراضي درو نشم ویلې ناراضي یو کړي مې ویل د ناراضي نو ها بل نا شریف برته خیر دی خیر اول خپلو کې صلاح وکړي بیا به کار کوو که یو نا شریف ویم چې دا ټول رضا شي ښه که صورت د محمد نوے پیدا
पैदा करी बखुदे न बदाए दुनियानो तोल जहान द मोहम्मद पर ही पैदा दे मोहम्मद दे द तमाम जहान अबा या रसूल तोल जहान द मोहम्मद परी पैदाश मोहम्मद दे द तमाम जहान अबानू ए मोहम्मद द बेचारो चार गर दे मोहम्मद दे हर दर्द मन लर दवा मोहम्मद मोहम्मद द गुमराहान और रहनुमा दे मोहम्मद द गुमराहान और रहनुमा दे मोहम्मद दे दड़ंदू दला सासवा दई मगड़ा बेशक ची बंद दे नूर कुलवाड़ सिफात पर इख्तियार कन्नबी दे कन्नबी दे कवली दे कासवी दे मोहम्मद दे दहमो वाड़ू पेशवा छिए दिन द मोहम्मद दे कबूल करे जन्नत दे कबासिद दे कबारसा नबुवत में मोहम्मद पानी तमाम शो निष्ठा बजला मोहम्मद अंबियानो ज़रहमान द मोहम्मद दर खाकरो बीमार मुंग दिखदे निकड़ी द दी दराज दा यादी मिश्री ब्याद मदीने लारे तुझे यादी मिश्री ब्याद रवानी दमियाज बतरफ शुली काबिली रायादी मिश्री ब्याद मदीने रवानी बुलबुल आंधी पर मजा मजा चमनता प्रेदी हर यो वतन रसवी जात यार वतनता प्रेदी हर यो वतन रसवी जात यार वतनता हाजिर हाजिरी मरबता तजलबैक वही नारी राया भी मिश्री याद यो आवाज बानी राया दी मिश्री याद फारिग शीशे उमरे नाजारी की बका बेना रवाल शुल मदीने ताशकाजी दबकेना रवाल शुल मदीने ताशकाजी दमकेना जाना
जानन बावर तउआई दमिनी हर कले राया दिमिशी याद मदीने एहसान अल्लाह हसीना पर बदर में यकीला एहसान अल्लाह हसीना पर बदर में यकीला सलाम लबाज ब्याज माद शाह मुरसलीना सलाम लबाज ब्याज माद शाह मुरसलीना गोगल की मिजन गेडे गोगल की मिजन गेडे गोगल गोगल की मिजन गेडे भी आरामद मुदीरा यादी मिशी याद मदीने यादी मिशी याद मदीने ला कुसी دخلت بخش على شيء صيغة ثلاث 16 دعاء كده دخلت بخش على شيء لازم لا لازم بخير